बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज की सबक में तरगीब होगी उलमा का एहतराम और उनकी बुजुर्गी व वक़ार के ताल्लुक से, और तरहीब होगा उलमा को खो देना और उनसे लापरवाही बरतना। तो इस सिलसिले में सबसे पहली हदीस हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से है कि वो फरमाते हैं कि बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उहद के शहदा को कब्र में दो दो करके जमा फरमा रहे थे। फिर फरमाते, दोनों में से ज्यादा कुरान याद करने वाला कौन है? यानी शहदाए उहद को दो दो शहीदों को एक कब्र में दफन फरमा रहे थे और उनमें दरियाफ्त करते लोगों साहबा किराम से कि ये बताओ इन दोनों में सबसे ज्यादा कुरान किसे याद है? तो साहबा जिसकी तरफ इशारा फरमाते तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले कब्र में उस शहीद को उतारते जिसे ज्यादा कुरान याद होता, यानी मुकद्दम फरमाते। हजरत अबू मूसा रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी हदीस वो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बूढ़े मुसलमान और हामिले कुरान आलिम व हाफिज को जो कुरान में गुलू ना करता हो और ना उससे एराज करता हो की इज्जत करना और सुल्तान आदिल का एहतराम करना अल्लाह ताला की ताजीम में से है। जिसने उनका एहतराम किया उसने अल्लाह की ताजीम की, है ना। चार चीजों को हुजूर ने फरमाया, एक एक बूढ़ा मुसलमान उसकी ताजीम करना अल्लाह की ताजीम करने की तरह, और दूसरा आलिम व हाफिज, हाफिज कुरान जो कुरान में गुलू न करता हो और न एराज करता हो, तो उसकी इज्जत करना, उसकी ताजीम अल्लाह की ताजीम की तरह, सुल्तान आदिल उसकी ताजीम अल्लाह की ताजीम की तरह, ठीक है ना। इन चीजों को याद रखें। फिर हजरत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से ये मरवी हदीस वो कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बरकत तुम्हारे बड़े बूढ़ों के साथ है, यानी बड़े बूढ़ों लोगों के साथ में अल्लाह ने हमें बरकतें अता फरमाई है। और यही यानी हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो हम में से नहीं यानी हमारे तरीके पर नहीं, जिसने बड़े का एहतराम न किया और छोटे पर रहम न किया, नेकी का हुक्म न दिया और बुराई से मना न किया, वो हम में से नहीं यानी हमारे तरीके पर नहीं है। यानी पता चला कि बड़े लोगों का एहतराम करना है, छोटे पर शफकत करनी है, रहम करना है, और नेकी का हुक्म देना है, बुराई से मना करते रहना है। जो नेकी का हुक्म न दे वो हुजूर के तरीके पर नहीं, और जो बुराई से मना ना करे किसी को वो भी हुजूर के तरीके पर नहीं। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है, कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो हमसे नहीं जिसने हमारे छोटों पर रहम न किया और बड़ों का हक न पहचाना। फिर हजरत अबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये रिवायत है, वो कहते हैं कि आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मेरी उम्मत से नहीं, वो शख्स मेरी उम्मत से नहीं जिसने हमारे बड़ों को की तकरीम न की, हमारे छोटों पर रहम न किया और हमारे उलमाए दीन को ना पहचाना, उनका एहतराम, ना पहचानना से क्या मतलब, उनका एहतराम ना किया, वो हम में से नहीं यानी हुजूर के तरीके पर नहीं है। हजरत अमर बिन शोएब से रिवायत है, वो अपने बाप से रिवायत करते हैं और उनके वालिद जो है अपने दादा से रिवायत करते हैं। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हम में से नहीं जिसने हमारे छोटों पर रहम न किया और हमारे बड़ों का शर्फ यानी दर्जे की वजह से, शर्फ उनके बुजुर्गी उनके दर्जे को न पहचाना। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इल्म हासिल करो और इल्म के लिए सुकून व वकार सीखो। इल्म हासिल करो और उसके लिए सुकून और वकार सीखो। जिसने इल्म सीख जिससे इल्म सीखते हो उसके सामने तवाज़ो इख्तियार करो, यानी उसकी खैर ख्वाही के लिए उसे कुछ न कुछ पेश करते रहे, तवाज़ो
تواضع کرے اس کی۔ حضرت سہل بن سعد ساعدی رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پروردگار مجھے ایسا زمانہ نہ پائیں، کیا مطلب میری زندگی میں ایسا زمانہ نہ آئے، یا آپ نے فرمایا اے صحابہ تم ایسا زمانہ نہ پاؤ جس میں عالم کی اتباع نہ کی جائے، ایسا زمانہ نہ پاؤ جس میں عالم کی اتباع نہ کی جائے اور بردبار سے حیا نہ کیا جائے۔ ان جوہلا کے دل اہل عجم کے دلوں کی طرح اور زبانیں اہل عرب کی زبانوں کی طرح ہوں گے، باتیں خوبصورت کریں گے اور دل خوف خدا سے خالی ہوگا۔ آج کل ہوٹلوں پہ یہی دیکھنے کے لیے ملے گا آپ کو، باتیں تو وہ دین داروں کی طرح کریں گے، ہے نا، اللہ والوں کی طرح کریں گے، علماء کی طرح کریں گے، اور لیکن ان کا دل خوف خدا سے خالی ہوتا ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی وہ فرماتے ہیں کہ رسول رسالت مآب صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا، تین شخص ہیں جنہیں حقیر نہ سمجھے گا مگر منافق، جو منافق ہوگا وہی انہیں حقیر سمجھے گا، اور جو منافق نہیں ہوگا وہ حقیر نہیں سمجھے گا۔ کون تین شخص؟ آقا فرماتے ہیں نمبر ایک مسلمان بوڑھا، بوڑھے آدمی کو حقیر وہی سمجھے گا جو منافق ہوگا، بوڑھے مسلمان کو، ٹھیک ہے۔ دوسرا صاحب علم، صاحب علم کو حقیر وہی سمجھے گا جو منافق ہوگا، اور تیسرا عادل بادشاہ، عادل بادشاہ کو حقیر وہی سمجھے گا جو منافق ہوگا۔ آگے بڑھے، حضرت عبداللہ بن بصر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی کہتے ہیں کہ میں نے عرصہ سے ایک حدیث سنی ہوئی ہے کہ جب تو 20 یا اس سے کم و بیش کی جماعت میں ہو، پھر غور سے ان کے چہروں کو دیکھے تو ان میں سے ایسا کوئی آدمی نہ پائے جس کا اللہ عز و جل کے بارے میں رعب ہو، تو جان لے کہ بے شک دین کا معاملہ کمزور ہو چکا ہے۔ اور آج یہ دیکھنے کے لیے ملے گا آپ کو بکثرت۔ ایک آخری بات یہ آپ سماعت کریں، اور حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، کیا میں اپنی امت کے لوگوں پر 3 باتوں کے علاوہ کسی اور بات کا خوف نہیں رکھتا۔ حضور نے اپنی امت کے حوالے سے فرمایا کہ مجھے 3 ہی باتوں کا اپنی امت سے خوف، وہ کیا ہے؟ نمبر 1، ان کے پاس مال دنیا کی کثرت ہو جائے گی، اور آج یہ دیکھنے کے لیے مل رہا ہے، ہو جائے گی تو ایک دوسرے سے حسد کرنے لگیں گے۔ یہ بھی آپ اچھی طرح سے دیکھ رہے ہیں، مال کی کثرت بھی ہے اور لوگوں سے جلن خوری بھی بہت ہے، اور حضور نے اس کے تعلق سے پہلے فرمایا، ٹھیک، حسد کریں گے۔ نمبر 2، ان کے سامنے کتاب اللہ یعنی قرآن کھولی جائے گی تو مومن اس میں تعویل تلاش کرنے لگیں گے، یعنی یہ حکم ہے تو اس کا تعویل کیا ہوگا کہ ہمارے لیے ہیلا مل جائے، حالانکہ اس تعویل کو تو صرف اللہ ہی جانتا ہے، اور علم میں پختہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے، سب کچھ ہمارے رب کی طرف سے ہے، اور نصیحت صرف سمجھدار لوگ ہی اختیار کرتے ہیں۔ نمبر 3 وہ ہوگا کون؟ یہ کہ وہ کسی صاحب علم کو دیکھیں گے تو اس کو تواضع کر دیں گے، اس کو ضائع کر دیں گے، یعنی عالموں کو کھو دیں گے، عالم کا احترام نہیں کریں گے۔ یہ کہ کسی صاحب علم کو دیکھیں گے تو اسے ضائع کر دیں گے اور اس کی کچھ پرواہ نہیں کریں گے، اور آج یہ بھی دیکھنے کے لیے کثرت کے ساتھ مل رہا ہے کہ اہل علم کی کوئی قدر نہیں رہ گئی ہے، لیکن پھر بھی یہ لازم اور ضروری ہے کہ ہم علم حاصل کریں اور خوب علم حاصل کریں، قرآن کا، حدیث کا، تفسیر کا، فقہ کا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عالم دین بنائے۔